تو اللہ ताला ने ये फरमाया कि वो मैं यत्तक़िल्लाह यजअल लहु मखरजा, जो अल्लाह से डरेगा अल्लाह उसके लिए निकलने का रास्ता बना देगा। तो अब अगर कोई ये अकीदा रखता है कि अल्लाह ताला हमारे हर मामले से वाकिफ है, तो वो किसी पर जुल्म ज्यादती नहीं करेगा, ना बियाँ करेगा ना बीवी करेगी, और किसी के साथ खयानत नहीं करेगा। ठीक है। लेकिन अगर उसके अंदर तकवा ही नहीं होगा तो फिर वो जहाँ पे जिसका दाव लगेगा वो दाव लगाएगा। ठीक है। अच्छा, एक और चीज़ है कि जब इख्तलाफ पैदा होता है ना मियाँ बीवी के दरमियान, तलाक की तरफ नौबत जाती है या रुजू की सूरत बनती है तलाक की सूरत के बाद, तो फिर इस सूरत में तो इस सूरत में फिर जी अब इंशाल्लाह आवाज़ नहीं कटेगी। जी अब आवाज़ साफ आ रही है। वमन यत्तक़िल्लाह जी। यजअल लहु मखरजा, जो अल्लाह का तकवा इख्तियार करेगा अल्लाह से डरेगा तो वो अल्लाह ताला उसके लिए निकलने का रास्ता बना देगा। यानी अक्सर जो इन मामलात के अंदर तलाक वगैरह के अंदर लोग जुल्म ज्यादती पर इसलिए उतरते हैं कि वो समझते हैं अगर मैंने यहाँ पे झूठ ना बोला ना फ्रॉड ना किया तो मैं फंस जाऊंगा। ठीक है। मैं फंस तो उसके लिए फिर वो फ्रॉड, तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कि डर के रहो, सीधी सीधी बात करो, खरी बात करो, हक के साथ हो जाओ, अल्लाह ताला तुम्हारे लिए आसानियां पैदा कर देगा। ठीक है। इस तरह अ, इद्दत को गलत शुमार करना, इसके अंदर भी कई चीजें मद्देनजर होती हैं जो इद्दत को गलत शुमार करते हैं। मसलन औरत समझती है, फर्ज किया औरत ने अगर इद्दत को गलत शुमार किया या अपने जो पेट में मौजूद हमल है उसको जाहिर ना किया या उसको मख्फी रखा या उसका अबार्शन करवा दिया, तो इसके अंदर वो कहेगा जी अगर औरत कहती है जी मैं इसके बच्चे को कैसे पालूंगी, तो इसलिए उसने अल्लाह से ना डर के यानी अल्लाह रब्बुल इज्जत की मुखालफत की और उस हमल को ज़ाय कर दिया। तो इस खौफ से कि मैं इसको खिलाऊंगी कहाँ से पिलाऊंगी कहाँ, तो अल्लाह ताला फरमाता है कि ये सारे रास्ते मैंने निकालने हैं और मैं तुम्हारे रिज़्क का बंदोबस्त करूंगा जिस तरह के आगे आ भी रहा है। इसी तरह औरत इद्दत को गलत शुमार करे इस नीयत से कि चूंकि शोहर फौत हो चुका है, मेरी मेरी इद्दत गुजरने के बाद बिल्कुल करीब करीब फौत हुआ है, तो मैं लालच करते हुए ये कहूँ कि मेरी तो इद्दत जनाब अभी पूरी हो ही नहीं थी जब वो शोहर फौत हुआ, लिहाजा मुझे विरासत के अंदर हकदार बनाया जाए। अल्लाह फरमाते हैं कि इस खौफ के साथ कि तुम्हें रिजक कहाँ से मिलेगा, इस खौफ के साथ तुम ना जियो। फिर ये भी होता है कि कई बार अ, दोनों मियाँ बीवी की बन नहीं पाती, जिस तरह के हमारे मुआशरे के अंदर आमतौर पर होता है कि दोनों की बन नहीं पाती, दोनों की मुआफकत नहीं होती, फिर भी वो एक दूसरे के साथ गुजारा कर रहे होते हैं, अपनी अजियतनाक जिंदगी गुजार रहे होते हैं इस डर से कि अगर हमने तलाक दे दी या ले ली, यानी दोनों ने जुदाई इख्तियार कर ली, तो शोहर को डर होता है कि मुझे कोई रिश्ता नहीं देगा और बीवी को डर होता है कि मुझे मेरा कोई सहारा नहीं बनेगा, तो इस डर से भी वो इस तलाक को इख्तियार नहीं करते। या कई एक ऐसे लोग होते हैं अल्लाह ताला माफ करे कि तलाकें हो चुकी होती हैं, यानी दो दो तीन तीन बार वो तलाकें दे चुके होते हैं, लेकिन फिर भी अपने घर को इस नीयत से बसा लेते हैं कि अगर हम अब तो हमारे पास रास्ता बेशक नहीं है, लेकिन अब अगर हमने वाकईतन जुदाई इख्तियार कर ली तो फिर हम जाएंगे कहाँ, हमें तो कोई सहारा देने वाला नहीं है। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कि ये अल्लाह की हुदूद है, इसमें डर के रहो,
اگر طلاق ہو چکی ہے تو پھر تم جدائی اختیار کرو. نہ شوہر کو حق ہے کہ بیوی کے پاس جائے، نہ بیوی کو حق ہے کہ شوہر کے پاس جائے، کیونکہ طلاق ہو چکی ہے، عدت گزر چکی ہے. تو اس صورت کے اندر اگر تمہیں جس چیز کا خوف ہے نا کہ تمہیں سہارا کون دے گا، تو تمہیں اگر اللہ کے خوف اور اللہ رب العزت کے ڈر کی وجہ سے اللہ کے حدود کے اندر رہو گے، تو اللہ تعالیٰ تمہارے لیے نکلنے کے راستے بنا دے گا. بہرحال اس میں بہت تفصیل ہے، بہت تفصیل ہے، جس تک ہم یعنی یہاں جو ہے نا بالاستیاب ذکر نہیں کر سکتے. یجعل اللہ مخرج، اللہ تعالیٰ اس کے لیے نکلنے کا راستہ بنا دے گا. وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبْ، اور اسے وہاں سے رزق دے گا کہ جہاں پہ اس کا شمار بھی نہیں ہوگا، یعنی اس کا گمان نہیں ہوگا، اس کو امید نہیں ہوگی. وَمَن يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ، جو اللہ پر توکل کرے گا حقیقی معنوں میں، فَهُوَ حَسْبُهُ، تو وہی اس کو کافی ہو جائے گا. ان اللہ بالغ امرہ، بلا شبہ اللہ تعالیٰ اپنے معاملے کو پہنچنے والا ہے، معاملے کو نافذ کرنے والا ہے. یعنی جو اللہ نے فیصلہ انسان کا کر دیا ہے نا کہ اس نے طلاق کے بعد بچنا ہے، یا طلاق کے بعد اس نے رسوا ہونا ہے، یا طلاق کے بعد اس نے اس کی اچھی زندگی گزرے گی یا بری زندگی، جو اللہ تعالیٰ نے فیصلہ پہلے کر دیا ہے نا، اللہ تعالیٰ وہ فیصلہ نافذ کر کے رہے گا. کوئی کسی کی چال بازی، کسی کی جھوٹ اور فریب اور کسی کی دغا بازی اللہ کے فیصلے کو نافذ ہونے سے نہیں روک سکتی. تو جو اللہ نے پہلے فیصلہ کر دیا ہے نا، وہ اللہ تعالیٰ نافذ کر کے رہے گا. چاہے تمہاری نیت اچھے کام کی ہو، چاہے تمہارے برے کام کی نیت ہو، تمہارے بارے میں جو اللہ نے فیصلہ کر دیا ہے وہ اللہ تعالیٰ نافذ کر کے رہے گا. تم خود اپنے نہ رازق بن سکتے ہو، نہ تم خود اپنے زندگی کو خوشحال بنا سکتے ہو. اللہ تعالیٰ کے نے جو اپنی قدرت میں رکھا ہے نا، اسی کے مطابق فیصلہ ہوگا. ٹھیک ہے. تو قد جعل اللہ لكل شيء قدرا، اللہ تعالیٰ نے ہر چیز کے لیے مقدار مقرر کی ہے، ہر چیز کے لیے اندازہ مقرر کیا ہے. ٹھیک ہے. یہ بھی ہے نا کہ کئی لوگ جو ہے نا تقوی اختیار کر کے جب وہ ان پر مصیبتیں آتی ہیں، پریشانیاں آتی ہیں، تو وہ گھبرا جاتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ یہ تقوی کے نتیجہ کے اندر جو اللہ نے یہ وعدہ کیا ہے رزق کا یا معاملات کو آسان کرنے کا جو وعدہ کیا ہے، یہ ہو کر رہے گا. ٹھیک ہے. اس میں اللہ تعالیٰ نے پھر ایک مقدار مقرر کیا ہے کہ کب ہوگا، یہ اللہ کے علم میں ہے. اس میں بے صبری یا جلد بازی کا مظاہرہ نہیں کرنا چاہیے. کئی لوگ ہیں دعا کرتے ہیں، دعا جب جلدی قبول نہیں ہوتی تو وہ پریشان ہو جاتے ہیں، مایوس ہو جاتے ہیں. تو مایوس نہیں ہونا، بلکہ مانگتے رہنا ہے اللہ تعالیٰ سے. اللہ کے ڈر اپنے دل میں رکھنا ہے، بٹھائے رکھنا ہے، اور ناجائز راستے اختیار نہیں کرنے. ٹھیک ہے. کئی ہماری ماؤں بہنوں کو جو ہے اگر اولاد نہیں ہوتی تو پھر وہ بے صبری کا مظاہرہ کرتی ہیں. 2 4 5 10 سال تک اولاد نہیں ہوتی تو وہ سمجھتی ہیں کہ پتہ نہیں میں یعنی میرا رب ہے ہی کوئی نہیں، یا مجھے اللہ تعالیٰ دے نہیں سکتا، یا اللہ کے خزانوں میں کوئی کمی آ گئی ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ تمہارا کام ہے مجھ سے مانگنا. اب کب تمہیں میں نے دینا ہے، اس کے لیے اللہ نے مقدار مقرر کی ہے، وقت مقرر کیا ہے. تو اس میں ہمارا امتحان کیا ہے کہ بے صبری نہیں دکھانی. کوئی بھی ہے، یعنی اگر اولاد لینا ہے، رزق لینا ہے، نوکری لینی ہے، کوئی بھی معاملہ ہے کہ جس کے اندر ہماری آسانی ہے اور ہمیں وہ آسانی نہیں مل پا رہی، اللہ سے ہم مانگتے بھی ہیں لیکن پھر بھی نہیں ملتی، تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ جو اللہ نے فیصلہ کیا ہے وہ اللہ کر کے رہے گا. تم جو مرضی کر لو، تم جو مرضی کر لو، جو اللہ نے فیصلہ کیا وہ کر کے رہے گا. اگر اللہ نے تمہارے بارے میں اچھا فیصلہ کیا ہے تو اس کے لیے اللہ نے وقت اور جگہ مقرر کی ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ تمہیں دے کر رہے گا. اور اگر اللہ تعالیٰ تمہارے لیے کوئی تمہارے اعتبار سے برائی کا فیصلہ کیا ہے تو پھر وہ بھی اللہ تعالیٰ تمہیں پہنچا کے رہے گا، تم اس کو روک نہیں پاؤ گے. جی. کسی کا کوئی سوال؟ جی. آگے کچھ عدتیں بیان ہوئی ہیں کہ کس کی کتنی عدت ہے، وہ انشاءاللہ ہم کل پڑھیں گے اللہ چاہا. جی. کسی کا کوئی سوال ہے؟ جی. السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمۃ. شیخ محترم، یہ طلاق جو بائنہ ہے، جو لاسٹ والی جو فائنلی طلاق ہوتی ہے، اس کی عدت ایک حیض ہوگی نا؟ ہاں جی، یہ کہہ دو. 3 تو نہیں ہوں گی نا پوری؟
तलाक बाइन की इद्दत एक हैज। तो एक है वो उसके घर में ही गुजारेगी या फिर वो चली जाएगी अपने घर नहीं, में? तलाक बाइन के बाद अब देखें, तलाक बाइन याद रखें कि इसकी भी कुछ किस्में हैं। तलाक बाइन की भी कुछ किस्में हैं। तलाक बाइन अगर तो है तीसरी तलाक, आपकी मुराद तीसरी तलाक है, यानी दो तलाकें पहले हो गई थी और रुजू हो गया, अब एक तलाक सिर्फ बाकी रह गई है। अगर ये तलाक ये इसके बाद औरत जुदा हो जाएगी और उसके बाद वो औरत घर छोड़ के चली जाएगी, वो घर में नहीं रहेगी, क्योंकि उसके बाद रुजू का हक नहीं है। घर में उस वक्त रहना है कि जब खामद के पास रुजू का हक बाकी हो, बस ये उसूल है। घर में उस वक्त रहना है खामद के कि जब उस खामद के पास रुजू का हक बाकी हो। जिस तलाक के बाद रुजू का हक बाकी नहीं है उसके बाद उस तलाक के बाद औरत खामद के घर में नहीं रहेगी। अब मिसाल के तौर पर, एक तो है ना कि जो मदखूला औरत है जिसके साथ खामद ने हम बिस्तरी की है, और वो अ, उसको पहली दूसरी तलाक हो चुकी है और फिर तीसरी तलाक, ये भी तलाक बायन है। एक तलाक बायन ये है कि एक औरत के जिसके साथ निकाह हुआ है लेकिन अभी रुखसती नहीं हुई, तो उसकी जो तलाक, एक ही तलाक जो है ना, वो तलाक बायन है, याद रखें। उसकी एक ही तलाक तलाक बायन है, और उसकी आ, कोई इद्दत नहीं है। इद्दत उसकी कोई नहीं, अगले ही लम्हे वो आगे शादी कर सकती है। ठीक है, तो ये जहन में रखें। जी, अब आगे बढ़ते हैं जी। हमारा सही बुखारी वाला सबक है। यहाँ तक किसी और का कुछ सवाल है तो वो कर सकते हैं जी। जी, कौन पढ़ेंगे? बाबुन इत्तिबाउल जनाइजी मिनल ईमान। इस बात का बयान कि जनाजों का के पीछे चलना, यानी जनाजों में शिरकत करना, ये भी ईमान में से, क्योंकि ये नेकी का काम है, और नेकी, हर नेकी का काम वो ईमान में से होता है। इसमें ईमान बढ़ता भी है और कम भी होता है। जी, कौन पढ़ेंगे? मैं पढ़ूं शेख मखदूम? जी, स्क्रीन आपको नजर आ रही है? जी थोड़ी थोड़ी, थोड़ी सी जूम कर दें। जी, थोड़ी सी बड़ी कर दें। अब ठीक है, ठीक है, ठीक है, हाँ बिल्कुल ठीक है, ठीक है। नहीं, अब ये। नहीं थोड़ी सी कम की कर दें, मतलब तो बहुत ज्यादा हो गया। जी ठीक है। पढ़ें। बाब इत्तिबाइल जनाइज मिनल ईमान, यही शेख मतलब। जी जी। हदसना अहमद बिन अब्दुल्लाह बिन अली अली मंजूफी हाँ जी। قال حدثنا روح قال حدثنا عوف عن الحسن ومحمد عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من اتبع جنازة مسلم إيمانا واحتسابا وكان معه युसल्ला अलैहा حتى يصلى عليها ويفرغ من व युफरगा دفنها व युफरगा मिन दफनिहा। ويفرغ من دفنها فإنه يرجع من الأجر بقراءتين كل قراءة مثل أحد. जी ومن صلى عليها ثم رجع قبل أن تدفن فإنه يرجع بقراءة. تابعه عثمان المؤذن. قال حدثنا عوف عن محمد عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم نحوه. जी, नहवहु। अच्छा, ऊपर जो हदीस गुजरी है ना, औफ, यानी जो हम पहली सनद जो है ना, औफ अनिल हसन व मोहम्मद। अब हसन और मोहम्मद, हसन से मुराद हसन बसरी हैं और मोहम्मद से मुराद मोहम्मद बिन सीरीन है। अब चूंकि हसन बसरी का सैयदना अबू हुरैरा से समा नहीं है, तो इसलिए इनके मुताबत के अंदर मोहम्मद बिन सीरीन जिनका समा है अबू हुरैरा से, उनको जिक्र किया इमाम बुखारी ने। ये भी एक
طریقہ کار ہے امام بخاری رحمہ اللہ کا کہ حسن بصری کا جو کہ سما نہیں تھا، اس لیے اس کی مطابق محمد بن سیرین کی صورت میں ذکر کر دی ہے. اور پھر اوف سے نیچے تھا رو، ٹھیک ہے، رو بن عبادہ ہیں غالباً یہ. تو پھر ان کے نیچے مطابقت عثمان المؤذن کی صورت کے اندر بھی ذکر کر دی ہے. تو یہ بھی ایک فائدہ دیا امام بخاری. بہرحال من اتبع جنازت المسلم ایمان و احتسابا، اس پر پہلے پہلے بات ہو چکی ہے. ایمان و احتسابا کا مطلب کیا ہے، یہ پچھلی حدیث جب ہم نے پڑھی تھی تو اس میں ہو گئی تھی کہ جس نے کسی مسلمان کے جنازے کی کا پیچھا کیا ایمان سمیتے ہوئے اور نیکی کا ارادہ رکھتے ہوئے، اللہ سے اجر کی امید رکھتے ہوئے، وکان معہ، اور وہ اس کے ساتھ ہی رہا، یعنی جنازے کے اوپر گیا، جنازے کے ساتھ گیا تو وہ اس کے ساتھ ہی رہا، حتی یصلی علیہ، یہاں تک کہ اس پر جنازہ پڑھ دیا گیا. یعنی جنازے کے ساتھ گیا تھا اور پھر جنازہ پڑھا گیا تو اس کے ساتھ ہی رہا جنازے کے ساتھ. وَيُفْرَغَ مِن دَفْنِهَا، اور اس کے دفن کرنے سے فارغ ہو لیا گیا، یعنی دفن سے فارغ ہونے تک اس کے ساتھ رہا، نماز پڑھنے تک اور دفن سے فارغ ہونے تک اس کے ساتھ رہا. تو اس کو اجر کیا ملے گا؟ فَإِنَّهُ يَرْجِعُ مِنَ الْأَجْرِ بِقِرَاتَيْنِ، تو وہ اجر کا دو قرات لے کر لوٹا. ٹھیک ہے، وہ لوٹے گا اجر کے دو قرات لے کر. کل قرات مثل احد، ہر قرات کا حجم احد کے برابر ہے، احد پہاڑ کے برابر ہر قرات کا، یعنی اتنے احد، دو احد پہاڑ کے برابر وہ اجر لے کر لوٹے گا جو دفن تک ساتھ رہا. ومن صلی علیہ، اور جس نے اس پر جنازہ پڑھا، نماز جنازہ پڑھی، ثم راجع، پھر لوٹ آیا، قبل ان تدفنا، دفن سے پہلے، یعنی قبر پر نہیں گیا، دفن نہیں کیا، دفن کے ساتھ ساتھ نہیں رہا بلکہ پہلے ہی پلٹ آیا. فإنه يرجع بقرات، تو وہ ایک قرات یعنی ایک احد پہاڑ کے برابر اجر کے برابر واپس لے کر لوٹے گا. ٹھیک ہے. تو یہ ہمارا استدلال کیا ہے؟ ایمان و احتسابا، کہ اتباع جنازہ کو بھی ایمان کہا گیا ہے. تو ثابت یہ ہوا کہ نماز جنازہ یہ بھی ایمان میں سے ہے. یہ امام بخاری رحمہ اللہ یہاں سے ثابت کرنا چاہتے ہیں. باب خوف المؤمنی، مومن کا خوف کھانا، من، اس اس بات سے کہ ان یحبط عملہ، کہ اس کے عمل ضائع نہ ہو جائیں، وہو لا یشعر، یا لا یشعر، اور انہیں لا یشعر، اور اس کو شعور بھی نہ ہو، یعنی اس کے شعور کے اس کو شعور بھی نہ ہو اور اس کے عمل ضائع ہو جائیں، اس بات کا انسان کو خوف ہو. یعنی انسان کے اندر اتنی عاجزی ہو کہ اس کو اپنی عبادت پر، اپنے علم پر، اپنے زہد و تقوی پر گمانڈ نہ ہو، تکبر نہ ہو، بلکہ ہر وقت وہ اللہ سے ڈرتا رہے کہ اللہ کہیں میں اپنے اوپر ظلم کرتے ہوئے اپنے اعمال کو ضائع نہ کر بیٹھوں. یعنی بس اوقات انسان عمل کرتا ہے، وہ سمجھتا ہے کہ میرے عمل یہ بالکل محفوظ ہیں، حالانکہ کئی بار انسان کوئی ایسا گناہ کر بیٹھتا ہے کہ جس گناہ کی پاداش کے اندر وہ اپنے ہی اعمال کو ضائع کر بیٹھتا ہے. تو انسان کو ہر وقت اس بات کا خوف رہنا چاہیے کہ مجھ سے کبھی کوئی ایسی کوتاہی نہ ہو جائے کہ جس سے میرے عمل نہ لاشعوری طور پر ضائع ہو جائیں. کیونکہ ایسا ہو سکتا ہے کہ انسان کو پتہ بھی نہ چلے کہ اس کے عمل ضائع ہو جائیں. تو ایک مومن آدمی ہر ٹائم اس خوف کے اندر رہتا ہے. یاد رکھیں کہ انسان کے ایمان اس وقت سلامت رہ سکتا ہے کہ جب انسان دو کیفیتوں کے اندر ہو، ایک خوف اور ایک رجا. خوف سے مراد کہ اللہ رب العزت کی پکڑ کا خوف، وہ پکڑ کسی طرح بھی ہو سکتی ہے کہ انسان کے اعمال کے ضائع کی صورت بھی ہو سکتی ہے، انسان کے پر اللہ کا عذاب وہ اس صورت میں بھی ہو سکتی ہے. دوسرا ہے رجا، اللہ تعالیٰ سے امید، کہ اللہ تعالیٰ سے قبولیت کی امید رکھے، کہ انسان بالکل مایوس نہ ہو جائے رب تعالیٰ سے، بلکہ اس سے پر امید ہو کر مانگے، پر امید ہو کر اس کی عبادت کرے. تو اس خوف و رجا کے درمیان انسان کا ایمان ہونا چاہیے. تو مومن ہمیشہ ڈرتا رہتا ہے، اپنے اوپر خوف رہتا ہے. اور انسان جب اپنے اوپر خوف رکھے تو اس کے اندر نہ کبر آئے گا، نہ اس کے اندر گھمنڈ آئے گا، نہ اس کے اوپر کوئی غرور آئے گا. اور ایک منٹ جی، اس پر نہ غرور آئے گا، نہ خوف نہ اس پر کوئی، اس میں کوئی گھمنڈ پیدا ہوگا اپنے عمل کے اوپر.
क्योंकि हर वक्त को खौफ लाहिक रहता है, फिर वो इस खौफ की वजह से अल्लाह ताला से दुआएं करता है, अपने अमल को दुरुस्त दुरुस्त करने की कोशिश करता है। उसका हर गुजरता दिन माजी से बेहतर होने की कोशिश कर उसमें वो करता है। तो ये होता है खौफुल मोमिन मिन अन यहबता अमलुहु व हुवा ला यशूरु, के उसे लाशऊरी तौर पर अपने अमाल के ज़ाय होने का खौफ लायक रहता है। वक़ाल इब्राहीम तैमी, इब्राहीम तैमी कहते हैं कि माँ अरस्तु कौली अला अमली, कि मैंने नहीं पेश किया अपने कौल को अपने अमल पर, इल्ला मगर खशीतु, जब भी मैंने पेश किया ना अपने यानी मैंने मुआवजा किया ना, मुआजना किया अपने कौलो फेल का, तो इल्ला खशीतो, तो मुझे कहते उसी वक्त मुझे खौफ लायक हुआ कि अन अकूना मुकज्जिबा, कि कहीं मैं झूठा ना हूँ। यानी झूठा ना हूँ, मुकज्जिबन भी इसको पढ़ा गया है और मुकज्जबन भी पढ़ा गया है। ज्यादा दुरुस्त यह है कि मुकज्जिबन, के मैं झूठा जुटलाने वाला, कि हूं मैं जुटलाने वाला, अपने आप को जुटलाने वाला। मतलब ये है कि अब ये जो कौल है, ये तारीखुल कबीर के अंदर आया है। तारीखुल कबीर इमाम बुखारी की, इसमें मौसूलन इमाम बुखारी ने जिक्र किया है, जिल्द 1 सफ़ा 335 के अंदर। तो इस तरह तगलीक तालीक वगैरह के अंदर भी ये आया है। बहरहाल, तो इसका मतलब ये है कि यानी इब्राहिम तैमी रहमहुल्लाह फरमाते हैं कि मैं जब अपने अमाल के ऊपर देखता हूँ और मैं अपनी जुबान की बातों को देखता हूँ, कि जब मैं लोगों को वाजो नसीहत करता हूँ ना, लोगों को वाजो नसीहत करता हूँ और खुद उस पर कितना अमल पैरा हूँ, तो कहते हैं मुझे फौरन खौफ लायक हो जाता है अपने इस मुआजना करने की वजह से, कि कहीं मैं अपने आप को झुटलाने वाला हो जाऊं, यानी कि मैं झूठा हूं। ये एक आजिजी और इनकिसारी के तौर पर वो कह रहे हैं, वरना ऐसा नहीं है। अपनी आजिजी, इनकिसारी और कसरे नफसी के तौर पर वो कह रहे हैं कि मैं तो खुद को झूठा पाता हूँ, इसका मुझे खौफ लायक होता है कहीं मैं झूठा ना हूं अपने अमल के अंदर। ठीक है, अभी मैं लोगों को तो बड़ी वादो नसीहत करता हूँ कोई इखलास करो, कहीं मेरे अमल के अंदर कहीं बेइखलासी या मेरे अमल के अंदर कोई रियाकारी ना हो जाए, मुझे इसका खौफ लायक रहता है। तो ये एक मोमिन के अंदर खौफ होना चाहिए। वकाल इब्न अबी मुलैका था, इब्न अबी मुलैका कहते हैं कि अदरकतु सलासीन मिन अस्हाबिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के 30 सहाबा को पाया, कुल्लुहुम यखाफु निफाक अला नफ्सिही, उनमें से हर एक अपने ऊपर निफाक का खौफ रखता था। निफाक से मुराद यहाँ अमली निफाक है, यहाँ हकीकी निफाक नहीं है। अमली निफाक के जिसमें इंसान रियाकारी का जिसमें अंसर होता है, इसको भी निफाक कहते हैं ना। तो वो अपने ऊपर रियाकारी का खौफ रखते थे। मामिन हम अहदुन यकूल, उनमें से कोई भी ऐसा नहीं था कि जो कहता हो कि इन्नहु वला ईमानी जिब्रील व मीकाईला, कि वो जिब्रील और मीकाईल के ईमान की तरह है। कि वो, ये आपको स्क्रीन से ही नजर आ रही नहीं? जी शेख मोहतरम, दरअसल वो आप आगे पढ़े थे ना, तो पीछे वो स्क्रॉल नहीं हुआ था, तो इसलिए मैंने कहा कि स्क्रॉल तो कर दीजिए, आगे कर दीजिए। कई बार जो है ना वो म्यूट हो जाती है ना स्क्रीन, पता नहीं क्या वजह है। जी, कहते हैं कि उम्मा मिनहुम अहदुन यकूल, उनमें से कोई भी ऐसा नहीं था जो ये कहता हो कि इन्नहु अला ईमानी जिब्रील व मीकाईल, के वो जिब्रील और मीकाईल के ईमान की तरह। यानी ये रद्द कर रहे हैं दरअसल जहमिया और जो जहमिया वगैरह पर, कि जो कहते थे कि नाउजुबिल्लाह के हमारा ईमान में कोई फर्क नहीं आता और हमारा ईमान तो जिब्रील की तरह है, बल्कि कई तो कहते थे सिद्दीक अकबर की तरह हमारा ईमान है, जिस तरह उनका ईमान है। और उनके उनके यहाँ ईमान बमाना तस्दीक है। तो बहरहाल ये एक जसारत है। तो इब्ने अबी मुलैका कहते हैं कि हर एक को अपने ऊपर निफाक यानी रियाकारी का खौफ रहता था। आगे वयूज करो अनिल हसनी, अब ये जो कौल है
یہ بھی یہاں معلق ذکر کیا امام بخاری نے، اور اس کو ابن ابی خیثمہ نے اپنی تاریخ کے اندر، تاریخ تاریخ الکبیر یہ بھی ہے، ابن ابی خیثمہ، ابو بکر ابن ابی خیثمہ، انہوں نے اس کو جو ہے نا اپنی تاریخ کے اندر اس کو ذکر کیا ہے موصولاً۔ اور اسی طرح محمد بن نصر مروزی نے بھی اس کو اپنی کتاب الایمان کے اندر ذکر کیا، تغلیق التعلیق کے اندر حافظ ابن حجر نے، اور فتح الباری میں بھی حافظ ابن حجر رحمۃ اللہ نے اس کو موصولاً ذکر کر دیا ہے۔ بہرحال وَيُذْكَرُ عَنِ الْحَسَنِ، اور حسن بصری سے ذکر کیا جاتا ہے کہ ما خافہ الا مؤمن، کہ نفاق کا خوف نہیں رکھتا مگر مومن، ولا آمینہ، اور نہیں اس سے لاپرواہ ہوتا الا منافق، مگر منافق۔ یعنی نفاق بمانا ریاکاری ہے، ریاکاری کا خوف مومن کو تو رہتا ہے ہر وقت، اور اس سے بے خوف کون ہوتا ہے؟ منافق، کہ جس کے اندر پہلے ایمان نہیں ہے یا اس کے اندر پہلے ہی نفاق موجود ہے تو اس کو نفاق کا خوف نہیں ہوتا، ورنہ مومن ہمیشہ ڈرتا رہتا ہے کہیں اس کے ایمان کو اچک نہ لیا جائے اس کے اپنے کرتوتوں کی وجہ سے، ٹھیک ہے۔ اس طرح کہتے ہیں وما یحذر من الاسرار علی النفاق والعصیان، اور اسی طرح کہتے ہیں باب کے اندر یہ چیز بھی ہے کہ جو ڈرا گیا ہے، ما یحذر جو ڈرا گیا ہے، من الاسرار علی النفاق، نفاق بمانا پھر میں کہہ رہا ہوں ریا، کہ نفاق ریاکاری پر مصر رہنے کے بارے میں، اس نفاق والعصیان کے گناہوں پر اور نفاق پر مصر، یعنی ثابت قدم رہنے کے اوپر جو اس کے بارے میں جو خوف رکھا گیا ہے، جو اس سے ڈرا گیا ہے، اس کا ذکر بھی کہتے ہیں یہاں ہو رہا ہے، من غیر توبہ، بغیر توبہ کے، یعنی بندہ گناہ کرتا جائے اور کرتا جائے، توبہ کرے ہی نہ، کہتے ہیں اس سے اوپر بھی خوف ہونا چاہیے، لقول اللہ تعالیٰ، کیونکہ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے وَلَمْ يُصِرُّوا عَلَى مَا فَعَلُوا وَهُمْ يَعْلَمُونَ، کہ جو اللہ والے بندے ہوتے ہیں نا وہ اصرار نہیں کرتے علی ما فعلوا، اپنے فعل پر، اپنے یعنی اپنے گناہ پر وہ اصرار نہیں کرتے، اس پر مصر نہیں ہوتے، وہم یعلمون، اور جبکہ وہ ان کو علم ہو، یعنی علم ہونے کے بعد وہ اس پر اصرار نہیں کرتے۔ تو اس میں امام بخاری رحمہ اللہ یہ ثابت کرنا چاہ رہے ہیں کہ بھی ایمان میں کمی پیشی ہوتی ہے، کہ ہر ایک کو ایمان کی، ہر ایک کا یہ نظریہ ہے ہر سلف میں سے، کہ وہ خوف رکھتا تھا کہیں میرے ایمان کے اندر نفاق شامل نہ ہو جائے، میری ایمان کے اندر کمزوری نہ آ جائے اور میرا عمل ضائع نہ ہو جائے، ٹھیک ہے۔ تو یہ چیز اس بات کی دلیل ہے کہ ایمان میں کمی پیشی ہوتی ہے، اور طاعت سے یہ بڑھتا ہے اور گناہ سے یہ کم ہوتا ہے۔ جی آگے کون پڑھنا چاہیں گے؟ جی محمد بن عرعرہ والی روایت جلدی پڑھیے گا جی، بس 10 منٹ ہے ہمارے پاس۔ میں کر دیتی ہوں، چلو۔ حدثنا محمد بن عرعرة قال حدثنا شعبة عن زبيد قال سألت أبا وائل عن المرجئة فقال حدثني عبد الله أن النبي صلى الله عليه وسلم قال سباب المسلم فسوق وقتاله كفر۔ مسلمان کو برا بلا کہنا فسوق، یہ فسق ہے، گناہ ہے، وقتالہ کفر، اور اس کے ساتھ لڑائی کرنا، قتال کرنا، کفر، یہ کفر ہے۔ یاد رکھیں یہ جو کفر کا لفظ ہے یہاں کفر دونا کفر ہے، پیچھے بھی یہ بات ہو چکی ہے تفصیل کے ساتھ، کہ کفر کے مراتب اور درجات ہیں، تو کفر کا اطلاق شدید ترین گناہ پر بھی ہوتا ہے، اور کفر کا اطلاق خارج عن الملہ یا مخرج عن الملہ جو فعل ہے اس پر بھی ہوتا ہے۔ تو بہرحال جس طرح گناہ کے مراتب ہیں، اب شرک بھی ایک گناہ ہے جو انسان کو ایمان سے خالی کر دیتا ہے، اور زنا بھی ایک گناہ ہے کہ جو انسان کو ایمان سے ختم نہیں کرتا، ایمان اس کے اندر رہتا ہے، چوری بھی گناہ ہے۔ اب کچھ جس طرح کبائر ہوتے ہیں پھر اس میں اکبر الکبائر ہوتے ہیں، اس طرح کفر کے اندر بھی کچھ کفر ایسے ہوتے ہیں کہ جو کفر شدید ہوتے ہیں، کچھ ایسے ہوتے ہیں کہ کی جن گناہوں کی قباحت اور شناعت کو بیان کرنے کے لیے اس پر کفر کا اطلاق کر دیا جاتا ہے۔ تو مسلمان سے، مسلمان کو برا بلا بولنا، سباب کا مطلب صرف گالی دینا نہیں ہے، برا بلا بولنا، اس کو پرتان و تشنیع کرنا، اس کی غیبت کرنا، اس کو الزام دینا، اس کو الزام دینا ایسی چیز کا کہ جو اس نے کی نہیں ہے، یا اس کو بے توقیر کرنا، یہ ساری چیزیں اس کو برا بلا بولنے میں آتے ہیں، اور یہ فسق ہے، یہ گناہ کا کام ہے۔ تو اب اس سے بڑا جو گناہ ہے وہ کیا ہے؟ اس کے ساتھ قتال کرنا، ٹھیک ہے۔
تو اب یہ دیکھیے نا کہ انسان کہ مسلمان کو گالی دینا یہ انسان کو فسق کی طرف لے جاتا ہے، اور اس سے قتال کرنا یہ انسان کو کفر کی طرف لے جاتا ہے۔ تو یہاں پہ پھر رد ہے مرجیہ کا، جہمیہ کا، کہ جو کہتے ہیں کہ کسی کے گناہ کرنے سے اس کے ایمان میں کوئی کمی نہیں آتی، کسی کی نیکی کرنے سے اس کے ایمان میں کمی اضافہ نہیں ہوتا، تو یہ ان کے اوپر رد ہے۔ تو بہرحال فسوق یہ یعنی گناہ کا ایک، یا کفر کا کہہ لیں آپ، ایک ادنا درجہ ہے، اور جو قتل ہے یہ کیونکہ گناہ سباب اور برا بلا بولنے سے، یہ سباب المسلم سے بڑا گناہ ہے، تو لہذا یہ جو سباب ہے مسلمان کو، سباب المسلم یہ موجب للفسوق، یہ فسق کا کو واجب کرتا ہے، اور جو قتال ہے یہ کفر کو واجب کرتا ہے۔ کفر یہاں سے مراد، یہاں چونکہ مخرج عن الملہ کفر نہیں ہے، بلکہ اس سے مراد کفر دونہ کفر ہے، کہ یعنی ایسا کفر کہ جو انسان کو ایمان سے خارج نہیں کرتا بلکہ ایمان میں ہی رہتا ہے، لیکن اس پر اطلاق شناعت اور قباحت کی وجہ سے کفر کا ہو گیا۔ اس کی دلیل یہ ہے نا کہ وَإِن طَائِفَتَانِ، قرآن پاک میں جس طرح صورت حجرات میں ہے، وَإِن طَائِفَتَانِ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ اقْتَتَلُوا، کہ دو مومنوں کے گروہ آپس میں جھگڑ پڑیں، اقتتلوا کا لفظ آئے، ادھر قتال المسلمی فسوق، قتال المسلمی کفر، تو ادھر کیا آیا ہے، طائفتان من المؤمنین اقتتلوا، کہ دو مومنوں کے گروہ اگر آپس میں وہاں گتھا گتا ہو جائیں، لڑ پڑے، فاصلوا بینہما فإن بغت احداهما على الاخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء الى، یہ ساری آگے اللہ تعالیٰ نے ان کو مومن کہا ہے کہ جو آپس میں لڑ پڑتے ہیں، اس کا مطلب ان سے ایمان جو ہے وہ سلب نہیں ہوا، بلکہ ایمان ان کے اندر باقی ہے، لیکن ان میں سے اگر کوئی زیادتی کرے گا تو وہ ایمان میں کمی کا مرتکب ہوگا، ایمان سے فارغ نہیں ہوگا۔ ٹھیک ہے جی، آگے جی۔ حدثنا قتيبة قال اخبرنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا اسماعيل بن جعفر عن حميد قال حدثني انس بن مالك قال اخبرني عبادة بن الصامت ان رسول الله صلى الله عليه وسلم خرج يخبر بليلة القدر، یہ بڑی اہم حدیث ہے، اس کو ذرا سمجھ لیں، انشاءاللہ اشکالات کے دور ہو سکتے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خارجہ، آپ تشریف لائے، باہر تشریف لائے گھر سے، یخبرو آپ خبر دینا چاہتے تھے، بلیلۃ القدر، لیلۃ القدر کی یعنی شب قدر کی آپ خبر دینے کے لیے باہر تشریف لائے، تو فتلاحا رجلان من المسلمین، تو اسی اسنا کے اندر مسلمانوں کے دو گروہ، دو مسلمانوں کے دو شخص وہ جھگڑ پڑے، یعنی جھگڑ رہے تھے وہ دو مسلمانوں کے گروہ۔ اب مسلمانوں کا آپس میں جھگڑا کرنا یہ گناہ کا کام ہے، ان کے گناہ کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے ایک برکت اٹھا لی، وہ برکت کیا تھی اب؟ فقالا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، انی خرجت لاخبرکم بلیلۃ القدر، کہ لوگوں میں تمہیں باہر نکلا تھا تمہیں خبر دینے کی کہ لیلۃ القدر کی، کہ شب قدر کب ہے، لیکن وَإِنَّهُ، لیکن حال یہ ہے کہ وَإِنَّهُ تلاحا فلان و فلان، لیکن فلاں فلاں بندے دو وہ آپس میں جھگڑ رہے تھے، تو فرفعت، تو یہ اٹھا لی گئی، یعنی یہ شب قدر یہ اٹھا لی گئی، یعنی اس کا تعین جو تھا وہ اٹھا لیا گیا۔ وَعَسَىٰ أَن يَكُونَ خَيْرًا لَكُمْ، اور ممکن ہے کہ یہ تمہارے لیے بہتر ہی ہوا ہے، یعنی یہ جو اٹھا لیا گیا ہے اس کا تعین یہ تمہارے لیے بہتر ہی ہوا ہے، لہذا التمسوها فی السبع والتسع والخمس، لہذا تم اس رات کو تلاش کرو، فی السبع سے مراد 25ویں رات کو، 27 ہاں 27ویں رات کو، والتسع اور 29ویں رات کو، والخمسی اور 25ویں رات۔ اب اس میں ذرا غور کیجیے، اس میں کچھ اشکالات پیدا ہوتے ہیں جس کی وجہ سے بہت سے نزاع پیدا ہو جاتے ہیں، جب اس کو نہ سمجھا جائے در بنیادی چیزوں کو تو پھر اختلافات پیدا ہوتے ہیں۔ پہلے میں آپ کے پاس سامنے وہ اشکالات رکھتا ہوں کہ جو اٹھائے جاتے ہیں، جن کو اس حدیث کو نہ سمجھنے کی وجہ سے وہ اشکالات پیدا ہوتے ہیں۔ پہلی بات، روافض کہتے ہیں کہ یہ لیلۃ القدر بالکل منسوخ ہو گئی ہے، یہ ہے ہی نہیں، ٹھیک ہے، اب شب قدر ہوتی ہی نہیں ہے، یہ دو مسلمانوں کے لڑنے کی وجہ سے اٹھا لی گئی ہے، اب کوئی فضیلت والی رات باقی نہیں ہے، یہ روافظ کہتے ہیں، جبکہ وہ بالکل غلط کہتے ہیں۔ ان کی
اس کا رد یہ ہے کہ التمسوها، آپ نے خود کہا ہے کہ اس کو تلاش کرو، یہ ہے ضرور۔ اور پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم تلاش کرتے بھی تھے، صحابہ بھی تلاش کرتے تھے، صحابہ کو معلوم بھی ہوئی کہ بعض صحابہ نے کہا 27ویں ہے، بعض نے 23ویں کہا، بعض نے 21ویں کہا، بعض نے 25ویں کہا۔ بہرحال مختلف اقوال ملتے ہیں، جس نے جس طرح کی پائی رات اس طرح کی انہوں نے وہ رات کو لیلۃ القدر کہا۔ تو یہ اس بات کی دلیل ہے کہ یہ رات منسوخ تو نہیں ہوئی، کم از کم یہ رات باقی ہے۔ تو یہ فروفیت سے مراد ہے، فروفیت یہ رات اٹھا لی گئی، اس کا تعین اور اس کا علم اٹھا لیا گیا، ہاں، یہ مراد ہے۔ دوسرا اشکال یہ پیش کیا جاتا ہے کہ یہ رات کیا یہ رات ایک ہی رات ہے کہ جو ہر سال، یعنی ایک ہی رات سے مراد کہ یہ ایک ہی رات ہے، چاہے وہ 21ویں ہے، 29ویں ہے، 27ویں ہے، 25ویں ہے، 23ویں، ایک ہی رات ہے۔ اب اس ہمیں معلوم نہیں ہے کہ وہ رات کون سی ہے، ہر سال وہی رات آتی ہے۔ بعض لوگ یہ کہتے ہیں، بعض کہتے ہیں کہ نہیں، یہ بدل بدل کے آتی ہے، کہ ہو سکتا ہے کہ اس سال یہ 27ویں رات ہو اور اگلے سال 25ویں رات ہو۔ تو یہ ایک نزاع پیدا ہوتا ہے۔ جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ یہ رات ایک ہی رات ہے لیکن اس کا تعین ہمیں معلوم نہیں ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بتایا گیا تھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پھر بلا دیا گیا اس وجہ سے کہ یہ دو مسلمان لڑ رہے تھے، تو ایک ہی رات ہے، ہر سال وہی رات آتی ہے۔ اب ہمیں بال یقین ہم نہیں کہہ سکتے کہ یہ 23ویں رات ہے، 27ویں ہے، ایک ہی، چاہے وہ 27ویں ہو تو پھر ہر سال 27ویں ہی ہے، اگر وہ 23ویں ہے تو وہ ہر سال 23ویں ہی ہے۔ تو بعض لوگ تو یہ کہتے ہیں۔ اب جو یہ لوگ یہ کہتے ہیں نا کہ یہ رات منتقل نہیں ہوتی بلکہ ایک ہی رات ہوتی ہے، وہ دلیل یہ دیتے ہیں کہ دیکھو جی، اللہ رب العزت نے فرمایا کہ انا انزلناہ فی لیلۃ القدر، کہ ہم نے قرآن پاک کو لیلۃ القدر میں نازل کیا۔ اب چونکہ قرآن پاک تو ایک ہی رات میں نازل ہوا ہے، اب وہ لیلۃ القدر میں قرآن پاک کو اللہ نے نازل کیا تو وہ رات ایک ہی ہے، تو ایک رات ہے، یہ ہر سال بدل نہیں سکتی، ایک ہی رات ہے۔ اب اس کے بارے میں اللہ نے ہمیں خبر نہیں دی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم خبر دینا چاہتے تھے لیکن اللہ نے آپ کو بلا دیا، یہ سب سے بڑی دلیل دی ہے۔ تو درست اور صواب بات یہ ہے کہ لیلۃ القدر، اس پر میں بھی دلائل دیتا ہوں، اس پر یعنی اس کے اشکال کو بھی دور کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ درست بات یہ ہے کہ لیلۃ القدر یہ منتقل ہوتی رہتی ہے، ہر سال بدلتی رہتی ہے، ہر سال اس کے اندر تبدیلی آتی ہے، ہوتی یہ آخری عشرے کی طاق راتوں میں ہی ہے، لیکن ایک ہی رات نہیں ہے، ایک ہی رات نہیں ہے بلکہ یہ یعنی ہر سال جو آتی ہو، ایک ہوتی 5 راتوں میں سے ایک ہے، لیکن یہ ہر سال تبدیل ہو سکتی ہے، ہو سکتا ہے کہ اس سال 27ویں ہو، اگلے سال 29ویں ہو، اس کے اگلے سال 21ویں ہو، یہ ممکن ہے۔ ٹھیک ہے، تو یہ پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ بدلتی ہے اور اس کے اندر تبدیلی آتی ہے، یہ منتقل ہوتی ہے۔ ٹھیک ہے، دوسری یہ ہے کہ اب نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو یہ خبر دینے آئے تھے کہ یہ مجھے بتایا گیا یہ رات ہے، اب آپ نے پھر فرمایا کہ اس کو 27ویں میں تلاش کرو، 29ویں میں تلاش کرو، 25ویں۔ دراصل یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس سال جو لیلۃ القدر تھی اس کی خبر دینے کے لیے آئے تھے، اس سال لیلۃ القدر کون سے رات میں ہوگی اس کی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو خبر دی گئی تھی، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بلا دیا گیا۔ اب چونکہ یہ آپ خبر دینے کے لیے آئے تھے، 23ویں رات کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ خبر دے رہے تھے نا، 23ویں رات ممکن ہے، اسی لیے نا آپ نے اس کے بعد پھر 3 راتوں کا ذکر کیا ہے، 5 راتوں کا ذکر نہیں کیا، یعنی اس حدیث کے اندر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 3 راتوں کا ذکر کیا ہے، 25ویں، 27ویں اور 29ویں، کیونکہ اور یقیناً یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم 24ویں یا 23ویں رات کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ خبر دینے کے لیے آئے تھے۔ اگر یہ رات آپ خبر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرض کیا رمضان کے شروع میں یا رمضان کے آخری عشرے کے آغاز میں دیتے تو پھر آپ 5 راتوں کا ذکر کرتے ہیں، تو اس سال جو رات قدر کی رات تھی تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو خبر دی گئی تھی، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم بتانے کے لیے آئے تھے کہ بھی اس سال یہ والی رات ہو رہی ہے تو تم اس رات کو جاگو، لیکن دو مسلمانوں کے لڑنے کی وجہ سے اب اس سے یہ بھی ثابت ہوا کہ جہاں پہ لڑائی ہوتی ہے، جھگڑا ہوتا ہے، وہاں سے خیر اٹھا لی جاتی ہے اور گناہوں سے
नहुसत पैदा होती है, गुनाहों से खैर उठ जाती है, बरकत उठ जाती है, क्योंकि लैलतुल कदर का मालूम पड़ना ये भी एक बरकत वाली चीज थी जो अल्लाह ताला ने उस साल जो बरकत वाली चीज थी कम अज कम, जो अल्लाह ताला ने उसको उठा लिया। फिर नबी साहब ने फरमाया कि ये शायद बेहतर ही हुआ है, वासा यकून खैर लकुम, ये शायद बेहतर ही हुआ है। इसका फायदा ये होगा कि जो बाकी रातें रह गई हैं, अब इनमें है तो इनमें से कोई एक, अब अगर बता दिया जाता कि ये वाली रात है, तो फिर अक्सर लोग के जो सुस्त होते हैं, अक्सर लोग सिर्फ उस रात की इबादत करते, उस रात की खबर इबादत करते, बाकी रातों के अंदर वो सुस्ती का शिकार होते। जब उनको ये बता दिया गया है कि फलां फलां रात, फलां फलां रातों में से कोई एक रात हो सकती है, तो फिर हर कोई कोशिश करेगा कि इन सारी रातों के अंदर मैं इबादत करूं, ताकि उस रात को पा लूं, उस रात के अजर को हासिल कर लूं। तो इसलिए आपने फरमाया कि शायद ये बेहतर ही हो गया है कि बाकी सारी रातों में तुम इबादत कर लोगे, तो इनमें से एक पाक रात भी हो, एक इसमें से एक कदर वाली रात भी हो जाएगी, उसका सवाब तो मिलेगा ही मिलेगा। उसके साथ साथ जो बाकी दो, बाकी तुम बकिया रातें, जो दो रातें हैं, 27वीं या 29वीं या 25वीं, इनमें से दो रातों के अंदर भी तुम अल्लाह की इबादत कर लोगे। तो एक तो बात यह है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस साल ये खबर दी है कि उस साल मुझे बताया गया था कि कौन सी रात है, फिर अल्लाह ताला ने वो रात, उस साल कौन सी रात थी ये मेरे ज़हन से निकाल दिया। ठीक है। तो कुरान पाक में आता है ना, मान नंसख मिन आयतिन औ नुनसिहा नाति भी खैर मिनहा औ मिस्लिहा, कि जो भी बात हम मनसूख करते हैं या हम भुला देते हैं, तो वो उससे बेहतर हम ले आते हैं। तो ये नबी वसल्लम ने फरमाया कि ये जो अल्लाह ताला ने मुझे भुला दिया है ना, ये असा यकून खैर लकुम, तो ये बेहतर ही हुआ होगा। बाकी रह गया मसला कि अल्लाह ताला ने एक ही रात के अंदर कुरान नाजिल किया, तो फिर यकीनी तौर पर वो रात एक ही होनी चाहिए। तो याद रखें कि ये जो कदर वाली रातें हैं ना, ये कुरान के नुजूल से पहले जारी हैं। हाँ, उस कुरान को नाजिल करने के लिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जिस साल नाजिल किया कुरान पाक को, उस साल जो इंतखाब किया है कुरान पाक के नुजूल का, वो उस ताक रात का इंतखाब किया है कि जो अल्लाह के कानून के अंदर, अल्लाह की हिकमत के मुताबिक जो ताक रात थी, और ताक रात में से भी फिर वो लैलतुल कद्र थी। ठीक है। इसमें यानी वो फजीलत वाली वो रात है, ताक रात कोई कह लें कि कोई तयशुदा चीज नहीं है, बल्कि ये फजीलत है, अल्लाह ताला किसी भी ताक रात को ये मुंतकिल कर देता है। तो अल्लाह ताला ने जिस साल कुरान नाजिल किया था, उस साल अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने लैलतुल कदर यानी शब कदर का इंतखाब किया। तो गोया लैलतुल कदर पहले भी थी, लेकिन उसमें अब जिस तरह आप ये कहें कि अल्लाह ताला फर्ज किया कि अल्लाह ताला ने किसी जुमे वाले, जुमे वाली रात अगर अल्लाह ने कुरान का नुजूल शुरू किया, कुरान का नुजूल, कुरान को नाजिल किया, तो इसका मतलब ये नहीं है कि अ, यानी जिस जुमे वाले दिन जो तारीख थी, वो तारीख जो है वो कुरान के नुजूल की तारीख है, वो तो यानी यानी बाय द वे आ गया ना। अल्लाह ताला ने इंतखाब किया है उस रात का। अब वो रात 21वीं भी हो सकती थी, 27वीं भी है, 28वीं, 29वीं, और कोई भी ताक रात थी। लेकिन जिस साल अल्लाह ने नाजल किया है ना, उस साल वो ताक रात जिसमें अल्लाह ने नाजल किया, वो कुदरतन अल्लाह की हिकमत के मुताबिक वो शब कदर थी। तो इस एतबार से शब कदर वाली जो फजीलत है, ये किसी भी रात को हासिल हो सकती है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो खबर दी थी, वो उस साल की खबर दी थी। 1 सेकेंड। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो खबर दी थी, वो उस साल की खबर दी थी, ना कि आपने हमेशा के लिए। बाकी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो हमेशा के लिए जो कानून बयान फरमाया, वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि आप ताक, आखिरी अशरे की ताक रातों के अंदर आपने फरमाया है कि तुम लैलतुल कदर को तलाश करो। ये आपका अमूमी कानून है। फिर इसी कानून के तहत सहाबाए कराम रिजवानुल्लाह अलैहिम मजमाइन आखिरी अशरे के अंदर, बिलखुसूस ताक रातों के अंदर शब बेदारी करते थे। और पास सहाबा ने जो कस्में उठाकर फरमाया ना, कि किसी ने कहा कि 27वीं रात कदर वाली, वो भी उन्होंने फरमाया उस साल।
یعنی ان کے محسوس کرنے کے مطابق اس سال اللہ کی قسم سے صحابہ نے فرمایا، بعض صحابہ نے کہا نا، اس سال، یعنی ان کی مراد یہ تھی کہ اس سال جو قدر والی رات ہے نا، وہ جس طرح ہم کہہ دیتے ہیں کہ ہمیں تو اس سال یہ والی جو ہے نا رات، یہ شب قدر لگی ہے، کیونکہ اس کی جو نشانیاں ہیں کہ وہ پرسکون رات ہے، اس کے اندر شعائیں سورج کی وہ پدم ہوتی ہیں، وغیرہ وغیرہ، جو قرآن پاک کے اندر بھی نشانی اور حدیث رسول کے اندر بھی جو نشانی اس کی بیان، اس نشانیوں کے مطابق صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین نے جو کہا ہے نا، کسی نے 23ویں رات کو کہا، کسی نے، وہ مراد ہے کہ اس سال، ان کے آئیڈیا کے مطابق اس سال تو اس کو نقل کر دیا گیا، تو ایسا نہیں ہے کہ یہ رات ایک ہی ہے، بلکہ یہ رات منتقل ہوتی رہتی ہے، اور وہ منتقل ہونے کی دلیل سب سے بڑی یہ ہے کہ صحابہ کی راتوں کے بارے میں جو صحابہ کی آراء ہیں وہ مختلف ہیں، انہوں نے اپنے اپنے انداز میں جس سال جس نے جس رات کو محسوس کیا، انہوں نے بتا دیا کہ اللہ کی قسم یہ والی رات ہے، بعض نے تو قسم بھی اٹھائی ہے کہ یہ والی رات جو ہے نا شب قدر ہے، کہ وہ نشانیوں کے مطابق انہوں نے بات کی ہے، تو ہمیشہ یہ ہم بھی یہ کہتے رہتے ہیں کہ بھی اگر کسی نے اللہ کی خالص عبادت کی اور اس نے محسوس کیا، وہ کہتا ہے بھی اس سال تو مجھے یہ لگی ہے کہ یہ 21ویں رات ہے یا 23ویں رات ہے، ٹھیک ہے، کسی کا کوئی سوال اس میں تو وہ کر سکتے ہیں۔ باب سوال سوالو جبریل النبی، جبریل علیہ الصلوۃ والسلام کا نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کرنا، عن ایمانی، ایمان کے متعلق، والاسلامی والاحسانی وعلم الساعتی، ایمان کے متعلق، اسلام کے متعلق، احسان کے متعلق اور قیامت کے علم کے متعلق، یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا سے سوال کرنا، بیان نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا بیان کرنا، لہو جبریل کو، ان ساروں کے متعلق، یعنی ان ساری چیزوں کے متعلق نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا بیان کرنا، یہ جسے جبریل کی طرف اشارہ ہے، ثم قال، پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمانا کہ جا جبریل یعلمکم دینکم، کہ یہ جبریل آئے تھے جو تمہیں تمہارا دین سکھانا چاہتے ہیں، یعنی سوالی انداز کے اندر وہ تمہیں تمہارا دین سکھانا چاہتے تھے، فجعل ذلک کلہ دینا، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سارے کو دین قرار دیا ہے، یعنی یعلمکم دینکم، یعنی یہ سارے جو سوالات تھے جو ایمان، اسلام، احسان وغیرہ کے متعلق تھے، ان سب کو نبی صلی، اس میں نماز کا بھی ذکر ہے، اعمال کا بھی ذکر ہے، عقائد کا بھی ذکر ہے، فضائل کا بھی ذکر ہے، سب کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا؟ دین کا نام دیا، فجعل ذلک کلہ دینا، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو سب کو دین بنایا ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ دین یا ایمان، اس کا اطلاق عمل پر بھی ہو جاتا ہے، اس طرح کہتے ہیں وما بین النبی صلی اللہ علیہ وسلم، اور اسی طرح اس چیز کا بھی بیان ہم کریں گے، کہتے ہیں کہ جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے واضح کیا ہے، بیان کیا ہے، لوفد عبد القیسی، عبد القیس کے وفد کے لیے، من الایمانی، ایمان میں سے، یعنی ایمان کے متعلق جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا ہے کہ ایمان کیا ہے، ایمان کے متعلق نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو بتایا تھا نا، وہ اسلام کے ارکان بتا دیے تھے، تو اس کا مطلب ہے کہ ارکان، ایمان پر اسلام کا اور اسلام پر ایمان کا اطلاق ہو جاتا ہے، اس طرح کے پہلے اس پر بات ہو چکی ہے، وقوله تعالی، اس طرح اللہ تعالیٰ کا یہ فرمان، ومن یبتغی غیر الاسلام دینا فلن يقبل منه، جو اسلام کے علاوہ کوئی دین تلاش کرتا ہے تو اس سے وہ نہیں کیا جائے، فلن يقبل منه، اس سے وہ دین قبول نہیں کیا جائے گا۔ حدثنا مسدد قال حدثنا اسماعیل بن ابراہیم قال اخبرنا آ، قال اخبرنا ابو حیان التیمی عن ابی زرعۃ عن ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ، یہ حدیث جبریل ہے جی، جو صحیح مسلم کے اندر آ، صحیح مسلم کے اندر 8 نمبر حدیث ہے، ٹھیک ہے، صحیح مسلم کے اندر 8 نمبر حدیث ہے، 8 اور 9 نمبر حدیث، اور وہ سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے منقول ہے، اور یہاں یہ ابو ہریرہ سے ہے، یہاں یہ مختصر ہے اور ادھر وہ مفصل ہے، بہرحال اس کو میں بغیر کسی تفصیل کے جلدی جلدی پڑھتا ہوں۔ کانا نبی صلی اللہ علیہ وسلم بارزا یوم للناس، نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک دن لوگوں کے سامنے ظاہر ہوئے، مطلب آپ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما تھے، فاتاہ، یعنی مجلس لگی ہوئی تھی، مجلس میں براجبان تھے، فاتاہ رجل، تو ایک شخص آیا، فقال، اس نے کہا، مل ایمان، ایمان کیا ہے؟ اب کچھ سوالات کیے،
अब जो सही मुस्लिम वाली हदीस है ना, और ये असल तो सही मुस्लिम वाली हदीस है जो तफसीली है, और ये बुखारी वाली, इसमें जो है वो तकदीम व ताखीर है, कुछ इख्तसार है, कुछ चीज़ें इसमें छोड़ दी गई हैं, कुछ सही हदीस जबरील के अंदर इजाफी चीज़ें हैं। तो असलन तफसीर दोनों हदीसों को मिलाकर पढ़ा जाए तो फिर बात बिल्कुल वाज़ेह हो जाती है। फाता रजुल, एक शख्स आया, फ़काला, उसने कहा, मल ईमान, ईमान क्या है? आपने फिर ईमान की तारीफ बताई। काला, आपने फरमाया, यानी वो हदीस जबरील के अंदर था ना कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैठे हुए थे, तो एक शख्स आया, सैयदना उमर रजी अल्लाह तआला ने फरमाया कि वो अ, एक शख्स आया और आकर उसने जनाब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने आकर दो जानों बैठ गया, बड़े अदब व एहतराम के साथ। फिर जाकर सवाल करने शुरू कर दिए। हम उसको पहचानते नहीं थे, उस पर सफ़र के निशानात भी नहीं थे, लेकिन वो सवाल भी करता था, कुछ तस्दीक भी कर देता था, हम बड़ा ताज्जुब करते थे। ये सारी बातें उधर हदीस जबरील के अंदर पूरा उमर रजी अल्लाह तआला की हदीस में मौजूद है। तो उसने सवाल किया, मल ईमान, ईमान क्या है? आपने फरमाया, अल ईमान अन तुमिना बिल्लाहि व मलाइकतिही, कि तू अल्लाह पर ईमान लाए और उसके फरिश्तों पर ईमान लाए, व बिलिकाइही, और उसकी मुलाकात पर ईमान लाए, व बिल बासी, व व रसूलिही, और उसके रसूलों पर ईमान लाए, व तुमिना बिल बासी, और तुम बास बादल मौत पर ईमान लाए। अब इसमें कई चीज़ें ऐसी हैं कि जो जिसे जबरील, यानी जो सही मुस्लिम वाली है, उसके अंदर वो चीज़ें इजाफी हैं। मतलब उधर ईमान बिल कदर का जिक्र भी है, ईमान बिल कुतुब का जिक्र भी है, लेकिन इधर नहीं है। और यौम आखिरत का जिक्र है, उधर यहाँ बास का जिक्र है। तो अब लिकाई ही, अंतो मिना बिल्लाहि व मलाइकती, के तुम अल्लाह पर ईमान लाओ, अब लिकाई ही, और उसकी मुलाकात। अब उसकी मुलाकात से मुराद क्या है? मुलाकात से मुराद यहाँ है कि जिस तरह आता है ना कुरान पाक के अंदर, यानी यहाँ मुलाकात से मुराद जब हिसाब किताब होगा ना, मुहासबत होगी जब, उस वक़्त वाला जो मुलाकात है, लिकाउल मुहासबा जिसको कहते हैं। तो जिस तरह अल्लाह ताला का फरमाना है, या अय्युहल इंसानु इन्नका कादिहुन इला रब्बिका कदहन फमुलाकीह, तो तू उससे मिलने वाला है, मुलाकात करने वाला है। फअम्मा मन ऊतिया किताबहु बियमीनी, आगे वो सारी सूरत इंशिकाक की, ये आयत नंबर 6-7 है। तो उसके अंदर अल्लाह ताला ने फरमाया कि तू अल्लाह से मुलाकात करने वाला है, और उस मुलाकात के अंदर तुम्हारा हिसाबो किताब होगा। तो यहाँ पर जो बिलिका ही से मुराद है कि हिसाबो किताब अल्लाह ताला से जो मुलाकात में होगा ना, उस पर ईमान लाना है। क्योंकि आगे अगर इससे मुराद, लिका से मुराद क्यामत लिया जाए, तो फिर वो तो आगे आ रहा है, वह तुम मिना बिलबासी, कि तुम कब्रों से दोबारा मैदान हशर की तरफ जाने के लिए जो उठाए जाओगे हिसाबो किताब के लिए, तुम्हें जब जमा किया जाएगा, जिसको दोबारा जिंदा किए जाना कहते हैं, क्यामत कहते हैं, आखरत कहते हैं, उस पर ईमान लाना। काला, तो फिर वो जबरील कहते हैं, यानी वो बंदा कहता है कि मल इस्लाम, इस्लाम क्या है? काला, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, अल इस्लाम अन ताबुदल्लाह, कि तुम अल्लाह की इबादत करो, वाला तुशरिक भी, और उसके साथ शिरक ना करो, व तुकीम सलाता, और नमाज को कायम करो, व तुअद्दी ज़कात अल मफरूदता, और फर्ज ज़कात अदा करो, व तसूम रमज़ान, और रमज़ान के रोज़े रखो। यहाँ हज का जिक्र नहीं किया। काला, यानी हदीस जबरील के अंदर हज का जिक्र है। काला मल एहसान, उसने पूछा एहसान क्या है? काला, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, अंतु मिना बिल्लाहि, कि तू अल्लाह पर ईमान लाए। और वहाँ क्या है कि अंताबुदल्लाह, वहाँ क्या था दूसरी जिस मुस्लिम वाली में, अंताबुदल्लाह, यहाँ के अंतु मिना बिल्लाह, कि अल्लाह पर ईमान लाए, मतलब कि इबादत के अंदर भी, इबादत भी ईमान ही है। तो मिना बिल्लाह के ईमान की जितनी भी जुजियात के अंदर, जुजियात है, उनके अंदर तुम्हारी कैफियत ये होनी चाहिए, कान्ना का तराहू, गोया कि तू उसको देख रहा है, अल्लाह को देख रहा है। फ़इल्लम तकुन तराहू, अगर तू उसको देख नहीं रहा, तो फ़इन्नहु यराका, तो वो तुम्हें देख रहा है। अब यहाँ दो कैफियतें बयान हुई हैं, यानी अल्लाह रब्बुल एहसान के दो मरातब बयान हुए हैं। पहला मरतबा है कि अंताबुद अल्लाह या अंतुमिना बिल्लाही, तो यहाँ कान्ना का तराहू, तो यहाँ तराहू से मुराद ये है कि तू उसको तलब कर रहा है, उसको तू तलाश कर रहा है, यानी गोया उसकी तू जुस्तजू के अंदर, जिसको कहते हैं इबादत तलब, इसको क्या कहते हैं? इबादत तलब, तलब की इबादत, यानी अल्लाह को तलाश करने की, अल्लाह के जुस्तजू करने की, अल्लाह से, अल्लाह की तरफ रगबत करने की जो, ठीक है,
اللہ की तरफ शौक, कि अल्लाह के साथ मोहब्बत और मवद्दत की दावत, इबादत। और दूसरी क्या है कि इबादत हरब कहते हैं इसको, इबादत हरब, यानी खौफ की इबादत की। वो अगर ये कैफियत नहीं ना पैदा कर सकता कि मैं उसको देख रहा हूँ, यानी मैं उसको तलाश कर रहा हूँ या मैं उसकी जुस्तजू कर रहा हूँ, ये शौक वाली कैफियत अगर पैदा नहीं हो सकती, तो कम अज कम तुम्हारे ऊपर खौफ वाली कैफियत जरूर पैदा होनी चाहिए कि मैं ये जो भी काम कर रहा हूँ इस पर मेरी अल्लाह रब्बुल की मेरे ऊपर निगाह है, मेरे ऊपर अल्लाह इल्म रखता है। तो ये जो फिर बंदे को खौफ होता है ना, जो भी काम कर रहा है कि मुझे वो देख रहा है, इस खौफ के अंदर इंसान फिर भी बेहतर से बेहतर परफॉर्म करता है। तो फ़इलम तकुन तराउ फ़इन्नहु यराका से मुराद की फिर है, मुराद क्या होगा कि अ, मैं अगर उसके बारे में नहीं जानता ना, तो वो मेरे बारे में लाजमी जानता है। ठीक है जी। तो आगे जी। जी। काला मतस्सा, जबरील ने पूछा, बंदे ने पूछा कि क्यामत कब आएगी। काला, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मल मसऊलु अनहा बिअला मिन अस्साइल, कि जिससे पूछा जा रहा है इस क्यामत के मुतालिक वो नहीं ज्यादा जानने वाला मिन अस्साइल, पूछने वाले से। मुराद कि तुम्हारा और मेरा इल्म इस बारे में बराबर है कि ना तुम्हें पता है क्यामत के बारे में, ना मुझे पता है। ठीक है, क्योंकि इसका इल्म अल्लाह ने अपने पास रखा है। बारह मैं सिर्फ तर्जुमा करूंगा, इसकी तफसील को फिर बयान करूंगा। बस वसा उखबिरो का अन अशरातिया, लेकिन अनकरीब में तुम्हें इसकी निशानियों के मुतालिक बता देता हूँ कि इज़ा वलदत अमतु रब्बहा, के जब लौंडी अपने रब को जन्म दे, और लौंडी अपने आका को जन्म दे, तो ये क़यामत की एक निशानी है। अब ये इसके कई इतलाकात किए गए हैं, तीन चार मानी इसके बयान किए हैं इब्न हजर रहमतुल्लाह ने फतहुल बारी के अंदर, उसको आप देख सकते हैं। उसमें से बेहतर माना ये लगता है कि ये ताबीर है कि, या तो है कि ये फतूहात, इस्लाम की फतूहात की कसरत की तरफ इशारा है, कि बहुत सी इतनी फतूहात हो जाएंगी कुफार की, बहुत सी लोंडियां कि जो मुसलमानों के कब्जे में आ जाएंगी, और वो उनको अपनी लोंडी बना लेंगे और उससे अपने बच्चे जन्म, यानी बच्चे पैदा करेंगे। और बच्चे, जाहिर है कि एक लोंडी उसका जो बच्चा होगा फिर वो अ, शोहर की तरफ मंसूब होता है, तो वो भी बाद में उसका सरदार बन जाएगा, उसका आका बन जाएगा। तो इससे में है कि लोंडी अपने आका को जन्म देगी, मतलब उसी का जो जाया हुआ है वो कल को उसी पर सरदारी करेगा। तो बाद ने कहा कि इससे मुराद वालदैन की नाफरमानी करना मुराद है, कि यानी यानी औलादें अपने माओं पर, अपने वालदैन के ऊपर इस तरह हुक्म चलाएंगी जिस तरह आका लोंडी पर चलाता है। तो गोया यानी ये एक इशारा किया गया है कि इस कदर बेदीनी आ जाएगी या इस कदर वालदैन की नाफरमानी होगी कि लोग अपने ही असल को वो इस तरह डील करेंगे जिस तरह एक आका अपनी लोंडी को करता है। वल्लाहु आलम, इसमें हकीकत क्या है, वल्लाहु आलम। पैदा ततावला रुआतुल इबिल बहमी बुहमी, जब ऊँटों के चरवाहे वो फिल बुनियानी, इमारतें बनाने के अंदर यानी फख्र करेंगे, यानी उनके पास इतना पैसा आ जाएगा कि वो एक दूसरे से यानी फख्र मुबाहात की तरफ जाएंगे कि वो इमारतें बनाएंगे, बड़ी बड़ी इमारतें, यानी चरवाहे तक कि जो एक वक्त में ऊंट चरवाते रहे हैं, गरीब थे, नादार थे, उनके अंदर इतना पैसा आ जाएगा कि वो फिर इमारतें बनाने के अंदर फख्र करेंगे एक दूसरे पर, बड़ा जो है वो बढ़ चढ़ कर जो है ना वो इमारतें बनाएंगे। फिर आगे आपने फरमाया फी खमसिन, के ये जो तुमने क्यामत के बारे में पूछा है ना, ये उन पांच चीजों में से है, ला यालमुहुन्ना इल्लल्लाह, के जिन्हें अल्लाह के अलावा कोई नहीं जानता। सुम्मा तलन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये आयत तिलावत की, इन अल्लाह इंदहु इल्मुस साअ, कि अल्लाह ही के पास है क्यामत का इल्म। अल आया, इसके बाद ये पूरी आयत, इन अल्लाह इंदहु इल्मुस साअ, पांच चीजों का जिक्र है, सूरह लुकमान की आखिरी आयत है, आप उसको मुताला कर सकते हैं तफसीर के साथ। सुम्मा अदबरा,
फिर वो शख्स वापस लौट गया, यानी जो सवाल कर रहा था फिर वापस लौट गया। फ़काला, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया रुद्दूहु, इसको वापस बुला के लाओ। यानी वो वापस गया तो आपने फरमाया कि ढूंढ के लाओ इसको दोबारा वापस। फलम यरौ शयन, तो सहाबा ने उस कुछ ना नजर आया उनको, क्योंकि वो शख्स तो ना था, वो तो फरिश्ता था। वो तो वहां से निकला है और वो अल्लाह ताला के पास चला गया, ऊपर आसमानों पे चला गया, उड़ गया। फलम यरौ शयन, तो उन्होंने कुछ ना देखा, उसको कुछ नजर ना आया उनको। फकाला, आपने फिर फरमाया कि हादा जिबरील, ये जबरील थे। जा युअल्लिमुन्नास दीनहुम, ये इसलिए आए थे कि लोगों को उनका दीन सिखाएं। अब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दीन का लफ्ज़ बोला है पूरे के पूरी इबादात पर भी और ये अकायद पर भी। तो काला अबू अब्दुल्लाह, इमाम बुखारी फरमाते हैं, अबू अब्दुल्लाह से मुराद इमाम बुखारी हैं, कहते हैं कि जाअला ज़ालिका कुल्लहु मिनल ईमान, कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस सब को ईमान में से करार दिया है कि ये ईमान है। ठीक है, नमाज को भी ईमान कहा है, यानी आमाल को नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ईमान कहा है। तो इस एतबार से ये कहा जा सकता है कि ईमान, ईमान का इतलाक आमाल पर जायज़ है, और आमाल के बढ़ने से ईमान बढ़ता है, ईमान आमाल के कम होने से ईमान भी कम होता है। अ, लिहाजा आमाल करने से ईमान बढ़ता है, नेकियां करने से बढ़ता है, और गुनाह करने से ईमान कम होता है। बाबुन हदसना इब्राहिम बिन हमजा क़ाल हदसना इब्राहिम बिन साद अन सालिह अन इब्न शिहाब अन उबैदिल्लाह इब्न अब्दुल्लाह अन अब्दुल्लाह इब्न अब्बास अखबरहु क़ाल अखबरनी अबू सुफयान बिन हर्ब, मुझे अबू सुफयान बिन हर्ब रदी अल्लाह तआला अन्हु ने खबर दिया। ये वाक्य पीछे हदीस गुजर चुकी है, सिर्फ मैं इसको गुजार दूंगा तर्जुमा इसका अक्सर करके। अन्ना हिरकला काला लहू, हिरकल ने उससे पूछा, अबू सुफयान रजी अल्लाह तआला से, जब वो अभी मुसलमान ही हुए थे, कि साल तू का, मैंने तुझसे पूछा था कि हाल यजीदून अम यनकुसून, कि वो यानी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो पैरोकार हैं वो बढ़ रहे हैं या कम हो रहे हैं। फजाम था, तो तूने कहा था, अन्नहुम यजीदून, कि वो बढ़ रहे हैं दिन ब दिन। कहते हैं कि वह कज़ालिकल ईमान हत्ता यतीमा, कि ईमान भी ऐसा ही होता है कि वो बढ़ता रहता है या बढ़ता रहता है, हत्ता यतीमा, यहाँ तक कि वो मुकम्मल हो जाता है। यानी ईमान के अंदर भी बढ़ोतरी होती रहती है, हत्ता कि वो पर अपने तमाम को, अपने कमाल को पहुंच जाता है। तो इसका मतलब है कि जितना ज्यादा इंसान ईमान के ऊपर रहेगा, दीन के ऊपर अमल करेगा, उतना ज्यादा उसके अंदर ईमान बढ़ता जाएगा। वसालतू का, और मैंने तुझसे पूछा था कि हल यरतद्दु अहदुन सुख्ततन लिदीनी, क्या कोई मुर्तद हुआ है, उनमें से कोई एक मुर्तद हुआ है, यानी जो ईमान लाने वाले हैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उन पर कोई मुर्तद हुआ है सुख्ततन लिदीनी, उसके दीन पर नाराज होते हुए, दीन से मुर्तद होते हुए, क्या कोई मुर्तद हुआ है बाद अन यदखुल फीही, इस इस्लाम में, दीन में दाखिल होने के बाद, क्या कोई ऐसा हुआ है कि दीन में दाखिल हो गया और बाद में मुर्तद हो गया हो, दीन पर नाराज होते हुए? हाँ, किसी और लालच में हो गया तो अलग बात है, लेकिन दीन के ऊपर एतराज करते हुए कोई पैदा हुआ है? फजाम था, अल्लाह फरमाया कि ने कहा था कि नहीं। कहते हैं कि कज़ालिकल ईमान, ईमान की भी यही हालत है कि हीना तुखालितु बशाशतुहुल कुलूबा, कि जब ईमान की बशाशत, ईमान की मठास और चाशनी ये दिलों में दाखिल हो जाती है, दिलों में घर कर लेती है, तो ला यसकुतुहु अहदुन, तो फिर कोई भी उस पर नाराज नहीं होता। यानी ईमान जब दिलों के अंदर बस जाता है, रच जाता है, तो फिर उस पर कोई ईमान से कोई नाराज नहीं होता, और इस दीन से कोई नाराज नहीं हो सकता। ठीक है, तो इसका मतलब है कि ईमान में कमी पेशी होती है, तब जाके जो है वो ईमान मुकम्मल होता है। ये दलील है इस बात की कि ईमान में कमी पेशी होती है उन लोगों के बरक्स जो ईमान को मुजमल समझते हैं, कहते हैं कि ईमान में कोई कमी पेशी नहीं होती, जिस तरह के मुर्जिया। जी, किसी का कोई सवाल जी? हम क्लास को ख़त्म करते हैं, बाकी मज़ीद इंशाल्लाह हम लाया अमल बता देंगे कि क्लास का क्या सूरत हाल बनानी है। जज़ाकुमुल्लाह खैर, बारकल्लाह फ़ीका, लेकिन बर वक्त तशरीफ़ लाया करें। 9:05 पे हम क्लास इंशाल्लाह शुरू कर दिया करेंगे, बगैर किसी के इंतज़ार के लिए। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।